मुआमलत करने वाले दोस्त हैं। कुरान क्या कहता है, क़यामत का दिन होगा और इंसान कहेगा लम या लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, काश मैंने फलां को अपना दोस्त ना बनाया कि उसने मुझे अल्लाह के पास से आई हुई नसीहत से क्या कर दिया, दूर कर दिया। हम यहाँ बैठे हैं, हमें गौर करना चाहिए। यकीन कीजिए ये हमारा मेयार नहीं है, जिस तरह हम जिंदगी गुजार रहे हैं हमारी जिंदगी का ये मेयार नहीं है। हमें अल्लाह का पसंदीदा बंदा बनना है। हमने उन लोगों में शामिल होना है जिन पर रफ़े कायनात जल्ला शाह ने इनाम किया है, ना कि उन लोगों के पीछे चलना है कि जो महज दुनियावी मामूलात में अप टू डेट रहते हैं और अल्लाह की रहमत से दूर होते हैं। तो याद रखिए रब्बे कायनात ने तो हर चीज खोल खोल कर बयान फरमा दी। कुरान कहता है एलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लइबु व लहव, बिला शुबा जान लो इस बात को कि दुनिया की जिंदगी तो महज खेल तमाशा है। वज़ीनतुन, और जीनत है, वतफ़ाख़ुरु बैनकुम, और वहाँ एक दूसरे के मबाइन फख्र करना है, इसके अलावा कुछ नहीं। वो फख्र वतकासुरुन फिल अम्वाल वल औलाद, औलाद और अम्वाल के मबाइन एक दूसरे में फख्र करना है कि मैंने ये स्टेटस ले लिया, मेरा ये मकाम हो गया, मेरी ऐसी गाड़ी हो गई, मेरा ऐसा मकाम, मेरा ऐसा मोबाइल हो गया, मेरा मकान हो गया, बस यहाँ सब कुछ पड़ा है। अरे ये नमूद और नमाइश यही रह जाएगी। साथ जाने वाली शय क्या है, वो नेकियां हैं। अपनी नेकियों को साथ लेकर जाओ। मैं नहीं कहता, हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने असहाब को दुनिया की हकीकत बताते हुए पूछा, तुम जानते हो तुम्हारी और तुम्हारे अहलो अयाल, माल और आमाल की मिसाल क्या है, तुम्हें पता है? सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज की अल्लाह व रसूलुहु आलम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारी और तुम्हारे अहलो अयाल और आमाल की मिसाल उस शख्स की तरह है जिसके 3 भाई हो। कितने भाई हो? 3 भाई। जब उसकी मौत का वक्त करीब आए तो वो तीनों भाइयों को बुलाए, अपने पास बिठाए और एक से कहे, तुम मेरी हालत देख रहे हो, ये बताओ तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो? वो जवाब दे, मैं तुम्हारे लिए इतना कर सकता हूं कि फिलहाल तुम्हारी तीमारदारी करूंगा, तुम्हारा साथ रहूंगा, तुम्हारी हाजात को पूरा करूंगा, जरूरियात भर लाऊंगा, फिर जब तुम्हारा इंतकाल हो जाएगा तुम्हें हुस्न दूंगा, कफन पहनाऊंगा, लोगों के साथ मिलकर तुम्हें जनाजा जो है तुम्हारा उठाऊंगा, कभी वो कंधा बदलेगा तो कभी मैं कंधा बदलूंगा, और फिर आखिर जाकर जनाजा पढ़ने के बाद तुझे मनो मिट्टी तले जो है वो दफना दूंगा। बस ये कर सकता हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकता। तो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे पूछा, सहाबा किराम से, अच्छा यार ये बताओ कि ये इसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तो वो कहने लगे, सहाबा किराम ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इसमें कोई भलाई नहीं देख रहे, हम इसमें कोई भलाई नहीं देख रहे। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये जो लोग थे ये उस शख्स के अहलो अयाल हैं कि जो किसी शख्स के साथ इस तरह का मामला करते हैं जब वो मर जाता है। फिर फरमाया एक और भाई,
وہ حاضر خدمت ہوتا ہے اور وہ شخص پوچھتا ہے کہ حامد تو میرے ساتھ کیا کرے گا؟ تو وہ عرض کرنے لگا کہ جناب میں ہمیشہ تیرے ساتھ رہا جب تک وہ رب نے چاہا، اب چونکہ تیری جدائی کا وقت ہے تو میں تیرے ساتھ رہوں گا اس وقت تک جب تک تو مر نہیں جاتا، لیکن جب تو مر جائے گا میں تجھے چھوڑ کے چلا جاؤں گا اور دنیا میں باقی رہوں گا، دنیا میں باقی رہوں گا، تجھے چھوڑ دوں گا، بس تیرا میرا ساتھ اس وقت تک ہے جب تک یہ سانس چل رہی ہے، سانس ختم تیرا میرا رشتہ ختم۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ لوگوں نے کہا، صحابہ نے کہا یہ ہم اس میں کوئی بھلائی نہیں جانتے۔ تو حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا یہ تمہارا مال ہے کہ جیسے ہی تم مر جاتے ہو تو تمہارا اس کے ساتھ سلسلہ جو ہے وہ کیا ہو جاتا ہے؟ منقطع ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ پھر فرمایا کہ ایک تیسرا شخص، وہ تیسرا بھائی جو بیٹھا تھا، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اس نے اس سے پوچھا کہ میری اس پرسارے حال کے اندر میرے بھائیوں کے جواب سننے کے بعد تم مجھے بتاؤ کیا کرو گے میرے لیے؟ اس نے کہا کہ میں یہ کروں گا کہ جب تک تو زندہ ہے میں تیرے ساتھ رہوں گا، یہاں تک کہ جب تجھے قبر میں دفنا دیا جائے گا اس وقت بھی میں تیرے ساتھ ہوں گا، تیرے ساتھ ہوں گا، تیرے لیے چین بنوں گا، تیرے لیے راحت سمانی کا سامان کروں گا، جب تیرے اوپر کوئی پریشانی آئے گی آگے میں آ کے کھڑا ہو جاؤں گا، کوئی مصیبت، کوئی غم، کوئی پریشانی، کوئی عذاب تجھے پہنچنے نہ دوں گا۔ صحابہ کرام سے اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا تم اس شخص کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ یہ تیسرا جو بھائی تھا۔ تو صحابہ کرام نے فرمایا یہ تو بڑا بھلا انسان ہے، بڑا اچھا ہے، یہ تو جو ہے میرے لیے راحت سمانی کا سامان بن رہا ہے، بہت اچھا ہے یہ۔ تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا سنتے ہو یہ اس شخص کی نیکیاں ہیں، یہ اس شخص کی نیکیاں ہیں، اور فرمایا یہی حقیقت ہے، یہی ریئلٹی ہے، یہی حقیقت۔ نیکیاں لے کے جاؤ گے فلاح پاؤ گے، نیکیاں لے کے جاؤ گے کامیاب ہو جاؤ گے، باز آ جاؤ، اللہ کی قائم کردہ حدود کو تھام لو۔